अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। अ, आपको थकन कुछ नज़र आ रही होगी मेरे चेहरे पे। बहुत एक सफ़र किया थका देने वाला, बहुत अहम जगह पे हम गए। कुछ हमारे और साथ दोस्त भी थे, कोलीग्स थे, और वहाँ बहुत अहम डेवलपमेंट्स, बहुत अहम ख़बरें वो आपके साथ कुछ शेयर करेंगे। मालूमात, चीज़ें आने वाले चंद दिनों के अंदर 30 घंटे का ये सफ़र था और हम 30 घंटे बिल्कुल नहीं सोए। बहरहाल इस दौरान पाकिस्तान में, ख़ास कर बलूचिस्तान में बहुत एक अफसोसनाक और अंधोनाक वाक़यात हुए 25 और 26 अगस्त को, जहाँ पर जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है उसने दहशतगर्दी का एक बहुत बड़ा वार किया। और वो एक जो रियासत की बर्दाश्त की हद है, मैं समझता हूँ उसको एक बेल दी है। और अभी कुछ मामलात ऐसे हैं, कुछ खबरें ऐसी हैं जो उसकी तफसीलात मैं इस वीलॉग में भी शेयर कर रहा हूँ। इसके साथ साथ दो अहम खबरें हैं जो आप से शेयर करनी है। मैं समझता हूँ, मेरा गुमान है कि ये खबरें अभी तक आपके पास नहीं आई। ये बहुत ही हाई लेवल्स पे ये फैसले हुए हैं और अगले चंद दिनों में, 24 घंटों में, 48 घंटों में इस पर आपको हर जानिब से बातें होती नज़र आ रही होंगी। लेकिन शायद हम वो पहले होंगे आपको खबर देने वाले। इस हवाले से एक खबर तो उसमें यह है कि जो कुछ चल रहा है अदलिया में और हुकूमत के साथ मामलात हैं, मखसूस नशिस्तों का मामला है, बहुत सारी चीज़ें हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, उनकी जो टेन्योर है वो बढ़ाने के हवाले से पहले भी बातें आती रहीं। उसका इनकार भी होता रहा। जो जस्टिस मंसूर अली शाह है, उन्होंने अगला चीफ जस्टिस बनना है, ये तय है, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। ये क्या सराहियां भी थी। हम खबर को, क्या खबर है, जब आपसे शेयर करेंगे तो आपको भी पता चल जाएगा कि ऐसा क्यों नहीं हो रहा आगे चल के। लेकिन जो मैंने पहले बात की बलूचिस्तान में जो हुआ 25 और 26 अगस्त को, उस हवाले से भी बड़ी खबर है कि अगले हफ्ते पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास होने जा रहा है। अहम मुलाकातें हो चुकी हैं। जैसे ही ये हमले हुए और जिस तरह बेगुनाहों को बसों से उतार के और उनकी शनाख्त चेक करके कत्ल किया गया, बच्चों को, औरतों को, कोई इस दरिंदगी की इससे बड़ी मिसाल नहीं मिलती। और वो तबकात भी एक्सपोज हुए हैं जो मिसिंग पर्सनस के नाम पे और आज़ादी इजहार के नाम पे जब किसी दहशतगर्द के खिलाफ कार्रवाई होती है तो वो उसको मजलूम बनाकर पेश करते हैं। मोमबत्ती माफिया भी है। यहाँ सारे खामोश हैं। तो ये सब कुछ भी है। तो जो इजलास अहम हुए हैं उसमें आर्मी चीफ की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है। वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान गए, फिर बलूचिस्तान के जो वज़ीर आला हैं सरफराज बुगटी, वो इस्लामाबाद आए। अहम मुलाकातें हुई, फैसले हो रहे हैं। रियासत की जो बर्दाश्त की हद है उसको चैलेंज किया गया है। और यहाँ पे तो बर्दाश्त की हद होनी भी नहीं चाहिए। इसकी कोई इजाज़त नहीं होनी चाहिए। जो कुछ बलूचिस्तान में 25 और 26 अगस्त को हुआ, तो इस हवाले से अहम बात जो खबर है, मुश्तरका इजलास पार्लियामेंट का वो अगले हफ्ते बुलाया जा रहा है। उसमें एजेंडा यकीनी तौर पे बलूचिस्तान का ही होगा और बलूचिस्तान के हवाले से अहम फैसले उसके पार्लियामेंट की ऑनरशिप ली जाएगी। हम ये नहीं कहते, देखें, फैसले हमेशा रियासत के होते हैं, एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत वक्त के होते हैं। पार्लिमान के मशवरे होते हैं। आप ये नहीं कह सकते कि जो इंतजामी फैसले, कोई चीजें वो उधर, वो सिर्फ उनको इत्मीनान में लिया जाएगा। और जाहिर सी बात है, जब उनके सामने ये मामला रखे जाएंगे तो वो क्या कहेंगे कि ऐसा ना करें। वो कहेंगे कि बिल्कुल ऐसा करें और 2 कदम आगे बढ़कर करें। ऐसा होने जा रहा है बलूचिस्तान में। जीरो टॉलरेंस, कोई बर्दाश्त नहीं। और दहशतगर्दी की जंग का जो ये फेज है बलूचिस्तान में, ये अब मंतकी अंजाम पे पहुंचेगा। अब दहशतगर्दों को जिस तरह से फिर सिक्योरिटी फोर्सेज ने पीछा भी किया, आपने देखा कि 21 से ज्यादा उनको वहां पे हलाक भी किया गया है। और भी चीजें, फेक न्यूज और उसमें इंडियन इन्वॉल्वमेंट, वो एक अलहदा चैप्टर है, इस पे भी हम फिर कभी बात करेंगे। ये तो वो चीजें हैं कि जिस पे अब बार बार बात करने की जरूरत नहीं। हमने तो अपने घर को और अपने इलाके में, अपने पाकिस्तान में अब हर उस कार्रवाई का मुकाबला करना है, उसको नाकाम बनाना है। ये रियासत का अज़म है जो हमारे सामने इंफॉर्मेशन है। ये मुश्तरका इजलास इस हवाले से बहुत अहम होगा। इस मुश्तरका इजलास में तहरीक इंसाफ का जो किरदार या उनके हवाले से चीज़ें हैं, ये भी मैं खबर दे रहा हूँ, वो भी बहुत अहम होंगी।
کیا ہوگا اس کے لیے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کا آپ انتظار کریں، جس کا فیصلہ ہو گیا ہے، اگلے ہفتے وہ ہونے جا رہا ہے۔ اب جو خبر میں نے شروع میں بتائی کہ بہت بڑی سٹوری ہے، بہت بڑی خبر ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے بلوچستان میں آپ دیکھ لیں، سب یہ انٹر لنکڈ ہے کہ پی کے میں پی ٹی آئی کا ایک فساد اور انتشار کا بیانیہ اور بھی بہت کچھ اس میں، تو اس میں جب تک اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی نئے لوگ آ جائیں وہ کر لیں، اب کوئی گنجائش نہیں ہے۔ جو موجود ہیں انہوں نے فیصلے کرنے ہیں، جو موجود ہیں جن کے سامنے سب کچھ ہے، انہوں نے پاکستان کو بچانا ہے۔ وہ کون ہیں؟ وہ عدلیہ میں ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ میں ہیں، وہ انتظامیہ میں ہیں، وہ آپ کے حکمران ہیں، وہ بیوروکریسی ہے۔ سب کچھ ایسے ہی رہے گا۔ کسی کو کوئی یہ شک ہے کہ ریاست گھٹنے ٹیک دے گی اور کوئی بڑے فیصلے نہیں لے گی اور کوئی تبدیلی آ جائے گی، کوئی نئے لوگ آئیں گے، کچھ نہیں ہونے والا۔ نہ صرف یہ رہیں گے بلکہ یہی رہیں گے۔ خبر یہ ہے کہ کب تک، تو ہم بتا رہے ہیں، میں بتا رہا ہوں، لکھ لیں، 3 سال، 3 سال مزید سب کو، 3 سال مزید سب کو، اور ان 3 سالوں میں صرف کام ہوگا۔ کام کیا ہوگا؟ پاکستان کو بچانا ہے۔ پاکستان کو نہ صرف دہشت گردی سے بچانا ہے، پاکستان کو نہ صرف سوشل میڈیا کی ڈیجیٹل دہشت گردی سے بچانا ہے، پاکستان کو نہ صرف جو معاشی سطح پر دہشت گردی ہے اس سے بچانا ہے، استحکام دینا ہے۔ پاکستان کو سیاسی طور پر جو عدم استحکام کا شکار کرنا چاہتے ہیں ان سے بھی نجات دلانی ہے۔ تو یہ جو 3 سالہ پیکج ہے یہ ہونے جا رہا ہے۔ ہوگا کیسے؟ 100 راستے ہیں، لیکن ہوگا یہ، سب 3 سال مزید رہیں گے۔ اور یہ کوئی چام نہیں ہے، یہ امتحان ہے، چیلنج ہے، یہ ڈیوٹی ہے جو ریاست نے اور پاکستان کی اس وقت ریکوائرمنٹ ہے، جو فرض سونپا جائے گا سب کو، اور سب خوش دلی سے اس کو قبول کریں گے، کیونکہ اسی میں ان کی نسلوں کی، وہ کون ہیں؟ وہ ہم سب میں ہیں، وہ ہمارے اس وقت ارباب اختیار میں ہیں، وہی سب کچھ انہوں نے کرنا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوں گے، جوڈیشری کے ہوں گے، میڈیا کے جو آنرز ہیں، میڈیا کا جو سسٹم ہے، وہ تو خیر ان کا کوئی سرکاری سٹیٹس تو نہیں ہے، ان کو تو 3 سال کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جناب آپ سمجھ گئے ہوں گے، 3 سال سب کو ملیں گے۔ قاضی فائز عیسیٰ نہیں جائیں گے 3 سال، ججز منصور علی شاہ جسٹس وہ کوئی چلے نہیں جائیں گے۔ جب قاضی فائز عیسیٰ کے 3 سال بڑھیں گے تو ان کے بھی بڑھ جائیں گے۔ کچھ چینج نہیں ہونے والا۔ آرمی چیف، نیول چیف، ایئر چیف، بیوروکریسی کو بھی 3 سال ملیں گے۔ آپ نے پاکستان بچانا ہے۔ ان 3 سالوں میں بھی اگر آپ کچھ ڈیلیور نہ کر سکے تو آپ کو تاریخ معاف نہیں کرے گی۔ یہ بہت بڑا کام ہونے جا رہا ہے اور یہ خبر ہے۔ اس کے لیے کیا راستہ اپنایا جائے گا؟ لیجسلیشن ہوگی، ایکٹ آف پارلیمنٹ، آئین میں ترمیم، جو کچھ بھی ہوگا آن بورڈ لیا جائے گا، چھپ کے نہیں ہوگا، پوری قوم کو، عوام کو، آپ کو، مجھے، سب کو پتا ہوگا۔ تو یہ ہونے جا رہا ہے۔ تو جناب میرا خیال ہے آپ تک یہ خبر نہیں پہنچی ہوگی، تو اس 3 سال کی بریکنگ نیوز کے ساتھ آپ اجازت دیں۔ اگلے ویلاگ میں معاملات کچھ اور بھی ہیں، ان پہ بھی ڈسکس کریں گے۔ بلوچستان کا جو معاملہ ہے بہت اہم ہے، ہم نے کچھ حوالہ اس کا دے بھی دیا، اس پہ بھی ایک خاص پروگرام کریں گے۔ اور جہاں میں نے بتایا کہ 30 گھنٹے ہم نے گزارے کیا، ایک سفر تھا اور بڑا کٹھن سفر تھا، اور کہاں گئے، کیا دیکھا، کیا ہو رہا ہے، اس کی تفصیل ایک الگ ویلاگ میں بھی آپ کو دیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔